बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 70,000 फ़लस्तीनी अभी तक शहीद हो चुके हैं। ये डाटा जो है ये फ़लस्तीन की हेल्थ मिनिस्ट्री का है, जिनके पास कोई वसाइल भी मौजूद नहीं। यानी कि 1 लाख या 1 लाख से ज़्यादा फ़लस्तीनी इस वक्त तक शहीद हो चुके हैं। और 1 अगस्त से लेकर 17 अगस्त 2025, आज 17 अगस्त है, और इन 17 दिनों में इसराइल ने तकरीबन 2000 फ़लस्तीनी लोग शहीद किए। आज इस वक्त तक 17 लोग फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। कल 70 फ़लस्तीनी शहीद हुए थे। मुबारक हो तमाम मुसलमानों को जो पीस पीस पीस, अमन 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 की बात करते हैं। आप पीस की बात करते रहे, दुश्मन आपके पीस पीस करके साइड पर चला जाएगा और आपको समझ भी नहीं आएगी कि आपके साथ हुआ क्या। वो कहते हैं ना, तब क्या होए जब चिड़िया चुग गई खेत। 70,000 लाशें हेल्थ मिनिस्ट्री के बकौल, जबकि 1 लाख लाशें जो कि एक अंदाजे के बकौल हमने उठाई हैं। हम मुसलमानों की आजकल की जो हरकतें हैं वो सिर्फ सोशल मीडिया तक महदूद है। हमारी ताकत, हमारा जोश, हमारा जो बड़ा हम चीख चीख के बोलते हैं, वो सिर्फ सोशल मीडिया से आगे बढ़ता ही नहीं। पाकिस्तान एक मुसलमान मुल्क है जहाँ पे इसराइल पे जाने पर पाबंदी है। यहाँ के पासपोर्ट के ऊपर इसराइल आप नहीं जा सकते, लेकिन आप पाकिस्तान में फ़लस्तीन के हक़ में एहतजाज भी नहीं कर सकते। अंदाज़ा करें, किसी गैर इस्लामी मुल्क में ऐसा होता है? मुझे बताएं, नहीं होता। हमने हथियार जो हैं वो चाटने के लिए रखे हुए हैं। जिन मुसलमान ममालिक के पास कुछ ज़्यादा हथियार हैं, वो या तो अपने लोगों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे हैं, या तो फिर हमने उनको अच्छी तरीके से पेटियों में पैक करके अपने फ़ौजी अड्डों पर रखा हुआ है। देखिए, मुसलमान का भाई होता है, और मुसलमान एक जिस्म की मानंद होते हैं। जब जिस्म के किसी हिस्से को तकलीफ़ होती है तो पूरे जिस्म को तकलीफ़ होती है। मगर यहाँ पे तो गंगा ही उल्टी बह रही है जी। जो लोग कुछ करना चाहते हैं, आप उनको दहशतगर्द कहते हैं, और आप खुद कुछ करते नहीं, सिर्फ ज़बानी कलामी बातें। 70-80 हज़ार लाख लाशें आपने अभी चंद सालों में उठा दी फ़लस्तीन से, और आप खामोश होकर बैठे हुए हैं। तो आप तो सबसे बड़े दहशतगर्द हुए। आप तो वो दहशतगर्द हुए जो एक हुकूमती आड़ में दहशतगर्दी करवा रहे हैं। जारी बात है ना, जो हुकूमत कुछ कर सकती है या जो मुल्क कुछ कर सकता है, वो इस मामले पे अगर खामोश है, इसका मतलब है कि वो इस जेनोसाइड में, इस दहशतगर्दी में पूरा का पूरा हिस्सेदार है। हमने क्या क्या नहीं देखा फ़लस्तीन में, लेकिन हमारे हुक्मरानों की हद धर्मी है कि वो कुछ बोलने को तैयार नहीं। हम दावे तो बड़े बड़े करते हैं, अक्सर मिनिस्टर उठ के जी ये कर देंगे, वो कर देंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लेकिन हकीकत में सिफर, सिर्फ और सिर्फ सिफर। देखिए, जिहाद जो है ना वो ज़रूरी है। आप अमन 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 की बात करते रहे और अगला अमन चाहिए ना, वो आपके लाख बंदे मार दे, लाख बंदे शहीद कर दे, और फिर भी आप अमन की बात करें, तो ये आपकी जो है ना वो डरपोकी या बुज़दिली को ज़ाहिर करता है। क्योंकि देखिए, अमन की बात भी तब की जाती है जब आपको ये पता हो कि अगला भी अमन चाहता है, तो अमन तो फिर होता है ना। आप एक साइड पे अमन की बात करें, बंदे भी आपके मार रहे हैं, अमन की बात भी आप कर रहे हैं, अगला अमन चाहता भी नहीं, अगला बंदे भी मारता जा रहा है, और आप कुछ कर भी नहीं रहे, सिर्फ झंडे लहरा रहे हैं। सोशल मीडिया पे आके अपना गुस्सा निकाल देते हैं लोग। सोशल मीडिया की क्या अहमियत है? कुछ भी नहीं है। मैं भी सोशल मीडिया पे बैठा हूँ आपके साथ ही। जिन लोगों का कुछ, जो लोग कुछ कर सकते हैं, उनके लिए जी सबसे बड़ी दहशतगर्दी तो फ़लस्तीन के हक़ में बोलना है। रोज़ इतने शायद जानवर भी नहीं मरते पूरे अरब में जितने जानवर जो हैं वो इंसान नुमा जानवर फ़लस्तीन में मर जाते हैं। ज़ाहिर बात है, इंसान नुमा जानवर ही हमने बना दिए ना। तस्वीरें देखें आप, मैंने थंबनेल पे लगाई है वो तस्वीरें, बच्चों की देखें, उनकी कोई हालत है इंसानों वाली? असल में ना ये बातें बड़ी कड़वी होती हैं, लेकिन ये करनी पड़ती है। वजह यह है कि आप के हुक्मरान जब
دنیاوی لذتوں میں پڑ جائیں گے، جب وہ امریکہ کو بڑا ابو سمجھ بیٹھیں گے، بڑا ابو سمجھ کے بیٹھ کر گھٹنے ٹیک دیں گے، تو پھر ظاہری بات ہے جب ان کو اپنے پہ بھروسہ نہیں ہوگا تو پھر یہی ہوگا، آج فلسطین ہے کل کوئی اور ہوگا، پہلے عراق تھا، سیریا تھا، افغانستان تھا، اب ایران تھا، فلسطین ہے، کل کو آپ کے ملک کی بھی باری آ جائے گی۔ اور جب آپ نے کسی مسلمان ممالک کے لیے کچھ نہیں کیا، آپ کے حکمرانوں نے، آپ کے فوج والوں نے، تو پھر ظاہری بات ہے کوئی آپ کے لیے بھی کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے نا جی۔ آپ ڈرپوکی بزدلی کا مظاہرہ نہ کریں، کم سے کم اپنے محلوں میں، اپنے گھروں میں، جدھر جدھر آپ کا اختیار ہے احتجاج کریں، اپنی حکومت کو، اپنی جو آپ کے اوپر مسلط لوگ ہیں 2 نمبر، ان کو پرووک کریں کہ یار آپ شرم کا ہاتھ ماریں، کوئی ہمارے بھائی بہن، عورتیں، بچے، بزرگ، بوڑھے جانوروں کی طرح قتل کیے جا رہے ہیں، وہ شہید ہو رہے ہیں اور ہم خاموش ہو کے بیٹھے ہیں۔ آپ کے ملک میں مسائل یا کسی بھی مسلمان ملک میں امن اس لیے نہیں ہے کیونکہ ہم اپنی ذات سے آگے نکل کے کچھ سوچتے ہی نہیں، ہمارے میں 2 نمبری اور معذرت کے ساتھ کوئی سخت الفاظ ہیں، مگر وہ ہم میں اتنی پر ہو گئی ہے کہ ہمیں کسی اور کی جو ہے نا وہ چیخ سنائی نہیں دیتی، ہم اپنے میں اتنے مگن ہیں۔ ظاہری بات ہے جب ہم اپنے میں اتنے مگن ہیں، ہمارے دشمن، ہمارے جو بھائی ہیں یا ہماری بہنیں ہیں جو آج بھی کرب سے گزر رہی ہیں، روز وہ کسی نہ کسی غم سے گزرتے ہیں، ان کے لیے ہمارے دل میں کوئی احساس ہی نہیں، تو پھر اللہ بھی کہتا ہے یار جب آپ کے دل میں کوئی احساس نہیں تو پھر آپ بھی اسی چکر میں پڑیں جس چکر میں پڑے ہوئے ہیں آج، نفسا نفسی کے چکر میں آپ ادھر ہی پڑ گئے، سب کو اپنی پڑی ہوئی ہے، کسی کو دوسرے کی فکر آئی نہیں۔ یار یہ دنیا ہے، دیکھیں آپ حدیث کا مفہوم ہے، کوئی ظلم دیکھتے ہیں، کوئی بات دیکھتے ہیں تو آپ اس کو واضح سے روکیں۔ اگر آپ واضح، آج کے دور میں تو ہتھیار ہے نا، یا آپ کے پاس کوئی اختیار ہے تو آپ اسے روکیں۔ اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے کم سے کم زبان سے تو بولیں، اور ہمارے حکمران تو آج تک زبان سے بھی نہیں بولتے، ان کی زبان بھی مر جاتی ہے، کٹ جاتی ہے یہ بولتے ہوئے، ظاہری بات ہے پیسے کا معاملہ ہے، نیت کا معاملہ ہے۔ اور اگر آپ زبان سے بھی نہیں کر سکتے تو آپ نے یہ جو اللہ نے آپ کو دل لگایا ہوا ہے نا، اس کے اندر ہی کوئی سوچیں کچھ چیز۔ مگر لگتا ہے کہ جو لوگ اختیار رکھنے کے باوجود اپنا اختیار واضح استعمال نہیں کرتے، اپنی زبان استعمال نہیں کرتے، اور میرے خیال سے وہ اپنے دل میں بھی یہ نہیں سوچتے، وہ ان کے دل پتھر کے ہو چکے ہیں اور وہ واقعی ایک انسان نما جانور بن چکے ہیں۔ اسلام ہمیں، دیکھیں دنیا کا سب سے پیارا مذہب کون سا ہے اور سچا مذہب ایک ہی ہے، اور وہ اسلام ہے۔ اسلام کے علاوہ کوئی ایسا مذہب نہیں، باقی سب جیسے ہیں آپ کو پتہ ہے جھوٹے مذہب، لیکن ہم نے اسلام کو سمجھا ہی نہیں، ہم صرف دنیا داری میں پڑ گئے، ہمیں جو پڑھایا جاتا ہے وہ دنیا ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کو سچی بات بتانے کی کوشش بھی کرتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے یہ تو ملا جی، یہ تو بس میٹر شارٹ ہو جائے گا۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج آپ کے ملک میں جو حالات ہیں اسی بنا پر ہیں۔ کشمیر آپ کے ساتھ ہے پاکستان کے، کشمیر میں بھی کچھ نہیں، لاکھوں لوگ مر گئے آج تک، ہزاروں لاکھوں لوگوں کی وہ قبریں ملتی ہیں جن کی کوئی پہچان ہی کوئی نہیں۔ ساری بات ہے آپ تو اپنے ملکی معاملات سے باہر نہیں نکل پا رہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ نے کبھی باہر کے مسلمانوں کے لیے کچھ نہیں سوچا۔ خیر یہ معاملہ بہت بڑا ہے، دل کو بھی بڑی بات لگتی ہے، سخت معاملہ ہے، زیادہ بولنے سے بہتر ہے کہ کوئی ایسا الفاظ نہ نکلے جس سے میرے لیے مشکل ہو یا آپ کے لیے مشکل ہو۔ تو اس ویڈیو کو یہاں ہی اختتام کرتے ہیں اس ویڈیو کا۔ دیکھنے کے لیے شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا، اور آپ امن میں ہیں اتنا ہی بڑا، لیکن آپ کے فلسطینی بھائی، کشمیری بھائی امن میں نہیں ہیں، ان کو بھی یاد رکھیں۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔